बायजीद बुस्तामी का आपने नाम सुना होगा। हजरत बायजीद बुस्तामी अभी नन्हे से बच्चे हैं, अभी छोटी सी उम्र है, आपके वालिद का इंतकाल हो गया। वालिद का इंतकाल हो गया। जब बचपन में वालिद का इंतकाल हो जाता है, वालिद का साया सर से उठ जाता है, तो वो दिन बड़े तल्ख और बड़े खतरनाक होते हैं। आप खुद समझ सकते हैं कि कोई बच्चा छोटा हो और उसके सर से उसके वालिद का साया उठ जाए तो उसकी परवरिश किस तरीके से होती है, उसकी परवरिश किस तरीके से की जाती है। लेकिन अगर माएँ बाहिम्मत हो तो फिर औलाद की परवरिश होती है। हजरत बायजीद बुस्तामी नन्हे से बच्चे हैं, आपके वालिद का इंतकाल हो गया, नन्ही सी उम्र है, वालिद का इंतकाल हो गया। लेकिन माँ ने अपने नन्हे से बायजीद के लिए खूब प्लान बनाया। आपकी वालिदा की तमन्ना थी कि मेरा बेटा आलिम बने, और आलिम ही नहीं बल्कि वली भी बने, आलिम ही नहीं बल्कि वली भी बने। आपको मालूम हुआ हमारे शहर करीब बुस्ताम के अंदर एक अल्लाह के वली हैं जो आलिम भी बना सकते हैं और वली भी बना सकते हैं। आप नन्हे से बायजीद की उंगली पकड़कर मदरसे में ले गई। मदरसे में ले जाने के बाद में आपने कहा ऐ बाबा, ये मेरा एक ही बेटा है और इसे आलिम बनाना है, आलिम ही नहीं बल्कि वली भी बनाना है। कहा बाबा, अगर किसी की दो आंखें हैं, अगर एक फूट जाए तो दूसरी आंख से देख सकता है, लेकिन अगर किसी की एक ही आंख है और वो भी फूट जाए तो वो किससे देखेगा। इसलिए मेरा ये एक ही बेटा है और इसे आलिम बनाना है, और आलिम ही नहीं बल्कि वली भी बनाना है। उन वली ने कहा, विलायत कोई जलेबी भुंजिया तो है नहीं जो कहीं से खरीद कर दी जा सकती है। अच्छे अच्छे वलियों की औलाद को वली ना बन सके, लेकिन कभी कभी चोर भी वली बन गए। जैसे ही उन वली ने ये बात कही, उनकी हजरत बायजीद की अम्मी ने कहा, इसे आलिम भी बनाना है और वली भी बनाना है। हजरत बायजीद की अम्मी आपको मदरसे में छोड़कर चली गई। हजरत बायजीद बुस्तामी अभी नन्हे से बच्चे हैं, आपकी छोटी सी उम्र है। आप जब मदरसे में थे, आपकी वालिदा जब आपको मदरसे में छोड़ कर गई तो आपकी छोटी सी उम्र है। आप दिन में सबक याद करते, रात में तकिए पर सर रख करके रोते, और इतना रोते कि सारा तकिया भीग जाता। ये बात तो सिर्फ मदरसे में पढ़ने वाले तलबा समझ सकते हैं कि जब इब्तिदा में मदरसे में जाते हैं तो उनके दिल पर क्या गुजरता है, उन्हें घर की कितनी याद आती है, उन्हें अम्मी अब्बा की कितनी याद आती है जब मदरसे में पहुंचते हैं। यही हाल हजरत बायजीद बुस्तामी का था कि आप दिन में सबक याद करते और रात में तकिए पर सर रख करके रोते। लेकिन वो क्या माएँ थी कि उनके दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत सब कुछ थी, अल्लाह के बाद अल्लाह के रसूल की मोहब्बत थी। उन्हें दीन के लिए सब कुछ करना था। उन्हें औलाद से मोहब्बत तो थी, लेकिन औलाद से ज्यादा उन्हें दीन से मोहब्बत थी। हजरत बायजीद बुस्तामी की अम्मी कई महीने गुजर गए, हजरत बायजीद बुस्तामी से मिलने नहीं गई। हजरत बायजीद बुस्तामी एक दिन अपने उस्ताद के पास में गए और जाने के बाद में कहा, उस्ताद जी छुट्टी चाहिए, मुझे माँ की बहुत याद आ रही है, मुझे माँ की बहुत याद सता रही है। उस्ताद ने और हजरत बायजीद बुस्तामी की अम्मी ने उन अल्लाह वालों से ये वादा किया था, जब तक ये वली ना बन जाए इसे छुट्टी मत देना। हजरत बायजीद बुस्तामी के उस्ताद ने ये नहीं बताया कि मैंने तुम्हारी अम्मी से वादा किया है, जब तक तू आलिम ना बन जाए, जब तक तू वली ना बन जाए तुझे छुट्टी नहीं मिलेगी। हजरत बायजीद बुस्तामी के उस्ताद ने सोचा बच्चे को किसी तरीके से रोका जाए, इसलिए कि मैंने इसकी अम्मी से वादा किया है कि इसे जब तक ये वली ना बन जाए इसे छुट्टी नहीं मिलेगी। तो उस्ताद ने सोचा कोई तरकीब सोची जाए जिससे इस बच्चे को रोका जाए। तो उस्ताद ने कहा, ठीक है तुम्हें छुट्टी मिलेगी, लेकिन पहले इतना सबक मुझे याद करके सुनाओ। यानी उस्ताद ने एक हफ्ते का सबक एक दिन में याद करने के लिए दे दिया। उस्ताद जानते थे कोई भी बच्चा एक हफ्ते का सबक एक दिन में नहीं सुना सकता। हजरत बायजीद बुस्तामी के उस्ताद ने एक हफ्ते का सबक एक दिन में याद करने के लिए दे दिया। हजरत बायजीद बुस्तामी सबक लेते हैं और रब तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करते हैं, मौला
جب تو ہدہد کو بلقیس کے تخت کا شعور دے سکتا ہے، جب تو جناب خضر کے سینے میں علم کو انڈھیل سکتا ہے، مولا جب تو چھوٹے سے بچے کو ماں کے دودھ کا شعور دے سکتا ہے، ماں کے دودھ کی سمجھ دے سکتا ہے، تو کیا مجھے یہ ایک ہفتے کا سبق یاد نہیں کرا سکتا؟ کیا مجھے یہ ایک ہفتے کا سبق یاد نہیں کرا سکتا؟ اور رب تبارک و تعالی طالب علم کی کوئی دعا رد نہیں کرتا۔ طالب علم تو وہ ہے جو ہاتھ اٹھائے تو رب تبارک و تعالی کا عرش کانپنے لگتا ہے۔ طالب علم تو وہ ہے جو قبرستان سے گزر جائے تو 40 دن کا عذاب اٹھا لیا جاتا ہے۔ طالب علم وہ ہے جیسے ہی حضرت بایزید بسطامی نے دعا کی، مولا مجھے ایک ہفتے کا سبق یاد کرا دے۔ حضرت بایزید بسطامی کو سبق یاد ہو گیا۔ سبق یاد ہونے کے بعد میں آپ اپنے استاد کے پاس میں جاتے ہیں، استاد سے عرض کرتے ہیں استاد جی چھٹی۔ استاد نے کہا بیٹا میں نے شرط رکھی تھی، تو استاد نے کہا بیٹا میں نے شرط رکھی تھی، پہلے اتنا سبق سناؤ اس کے بعد میں چھٹی ملے گی۔ تو حضرت بایزید بسطامی نے کہا استاد جی سن لیجئے۔ استاد نے سبق سن لیا۔ حضرت بایزید بسطامی نے ایک ہفتے کا سبق ایک دن میں سنا دیا۔ اب استاد کے پاس کوئی بہانہ نہ بچا، استاد کے پاس کوئی بہانہ نہ بچا۔ اب استاد نے کہا ٹھیک ہے بیٹا میں تمہیں چھٹی دیتا ہوں، لیکن آپ فوراً جائیے اور فوراً ماں سے ملاقات کر کے فوراً واپس آ جائیے۔ حضرت بایزید بسطامی نے کہا ٹھیک ہے استاد جی میں جلدی جاؤں گا اور ماں سے ملاقات کر کے میں جلد ہی واپس آ جاؤں گا۔ حضرت بایزید بسطامی مدرسے سے باہر نکلے، دل کی کلی کلی کھل گئی۔ جب کوئی طالب علم مدرسے سے باہر نکلتا ہے گھر کے لیے تو اس کے دل میں بھی بہت خیالات ہجوم بن کر کے آتے ہیں۔ ایسے ہی حضرت بایزید بسطامی کے دل کے اندر خیالات ہجوم بن کر کے آنے لگے۔ آپ تصورات کی بارات لے کر کے مدرسے سے باہر نکلے۔ آپ نے سوچا اب میں ماں سے جا کر کے کئی مہینوں کے بعد میں ماں سے ملاقات کروں گا، ماں سے محبت کی باتیں کروں گا، ماں سے مدرسے کے حالات بیان کروں گا کہ ماں میں نے اتنا پڑھ لیا ہے، ماں مجھے مدرسے میں یہ کام کرنے کو ملا ہے، ماں مدرسے میں اس وقت یہ کام کرتا۔ ننھے سے بایزید بسطامی دل میں تصورات کی بارات لیے ہوئے گھر کی طرف نکل جاتے ہیں۔ دروازے پر دستخط دیتے ہیں، اندر سے آواز آتی ہے کون؟ حضرت بایزید بسطامی نے کہا امی میں تمہارا بیٹا۔ حضرت بایزید بسطامی کی امی نے کہا کون بیٹا؟ حضرت بایزید نے کہا امی میں تمہارا ایک ہی تو بیٹا ہوں، تمہارا بایزید ہوں، تمہارا تیفور ہوں۔ حضرت بایزید کی امی نے کہا میرا کون بیٹا؟ کیسا بیٹا؟ حضرت بایزید نے کہا امی میں تمہارا ننھا سا تیفور ہوں۔ حضرت بایزید بسطامی کی امی نے کہا کیا تجھے میری شرط یاد نہیں؟ کیا تو ولی بن گیا جو گھر واپس آ گیا؟ حضرت بایزید بسطامی نے کہا امی میں ابھی تک ولی نہیں بنا ہوں، ابھی تک عالم نہیں بنا ہوں، تم سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ حضرت بایزید بسطامی کی امی نے کہا جب تک تو ولی نہ بن جائے، جب تک تو عالم نہ بن جائے، جب تک کہ تیرے لیے اس گھر کے دروازے نہیں کھلیں گے، جا پہلے عالم بن کر کے آ، ولی بن کر کے آ، اس کے بعد میں تیرے لیے اس گھر کے دروازے کھلیں گے۔ ننھے سے بایزید روتے ہوئے مدرسے کی طرف واپس چلے جاتے ہیں۔ جانے کے بعد میں روتے رہتے ہیں۔ استاد نے پوچھا بیٹا کیا ہوا، روتے کیوں ہو؟ اب تو تم امی سے ملاقات کر کے آ گئے۔ ننھے سے بایزید نے کہا استاد جی میں امی سے ملنے کے لیے گیا تھا، لیکن امی نے ملنے سے انکار کر دیا اور فرمایا جب تک تو عالم نہ بن جائے، جب تک تو ولی نہ بن جائے، جب تک تیرے لیے اس گھر کے دروازے نہ کھلیں گے۔ امی نے بغیر ملے مجھے بھیج دیا ہے۔ استاد نے سوچا اب تو اسے ولی بنانا ہی پڑے گا، اب تو اسے عالم بنانا ہی پڑے گا، اس لیے کہ اس کی امی نے وعدہ جو کیا ہے۔ اس کے بعد میں استاد نے حضرت بایزید بسطامی کے ساتھ میں خوب محنت کی۔ اس کے چند سالوں کے بعد میں حضرت بایزید بسطامی ایک عالم بن گئے۔ عالم بننے کے بعد میں آپ کے سر پر دستار سجا دی گئی۔ دستار سجانے کے بعد میں استاد نے سوچا کہ اب یہ عالم تو بن گیا ہے، اب اسے ولی کیسے بنایا جائے، اب اسے ولی کیسے بنایا جائے؟ تو آپ کے استاد نے آپ حضرت بایزید بسطامی سے خوب عبادت و ریاضت کروائے، خوب عبادت و ریاضت کروائے۔ اس کے بعد میں ایک دن ایسا آیا کہ حضرت بایزید بسطامی کے استاد کے خواب میں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف لاتے ہیں۔
हैं और कहते हैं बायजीद को उसके घर भेज दिया जाए, बायजीद को उसके घर भेज दिया जाए। मैं बशारत देता हूं कि बायजीद अल्लाह का वली बन चुका है, बायजीद को अल्लाह का वली बना दिया गया है। अब हजरत बायजीद बुस्तामी जब अल्लाह का वली, अल्लाह के वली बन जाते हैं, आपके उस्ताद ने कहा बेटा जाओ, आप अल्लाह के वली बन गए, आप अल्लाह के वली बन गए। हजरत बायजीद बुस्तामी अब फिर आते हैं, घर की तरफ आते हैं, दरवाजे पर दस्तखत देते हैं। अंदर से आवाज आई कौन? कहा आपका बेटा। कहा कौन बेटा? कहा वही आपका एक ही तो बेटा था। कहा माँ ने कहा बेटा शर्त याद है, मैंने शर्त क्या रखी थी? क्या तू अल्लाह का वली बन गया? हजरत बायजीद आवाज देते हैं माँ तू दरवाजा तो खोल, तू कहे तो मैं सातों आसमान की तुझे सैर करा दूं, तो कहे तो मैं तुझे जन्नत की सैर करा दूं। माँ दरवाजा खोलती है, दरवाजे पर आती है, दरवाजे को खोलती है और आगे बढ़कर बायजीद की पेशानी को चूमती है और कहती है बेटा मैं तेरी दुश्मन नहीं थी, मैं तेरी दुश्मन नहीं, तेरी माँ हूँ। जब तू पैदा हुआ था तो मैंने सोचा कि तू पैदा तो हो गया है, मैंने तुझे पैदा तो कर दिया है, लेकिन मैंने सोचा कि अब तुझे पैदा तो कर दिया है, लेकिन तू कब्र की मंजिल को कैसे पार करेगा, तू पुलसिरात को कैसे पार करेगा, तू फरिश्तों के सवालों के जवाबात कैसे देगा। इसलिए मैंने तुझे अल्लाह का वली बनाया। अब मैं बेफिक्र हो गई हूँ, अब तू कब्र की मंजिल को भी पार कर लेगा, अब तू पुलसिरात को भी पार कर लेगा, अब तू फरिश्तों के सवालों के जवाबात भी दे देगा। यानी पैदा करना, बच्चे को पैदा करना मकसद मत समझो, बच्चे को आलिम दीन बनाना जरूरी है। पैदा करना तो है ही है, पैदा करने के बाद में उसकी तरबियत के बारे में भी सोचो, उसे आलिम दीन बनाने के बारे में भी सोचो कि वो कब्र की मंजिल को कैसे पार करेगा। कब्र की पुलसिरात जो बाल से ज्यादा बारीक और तलवार की तेज धार से भी ज्यादा तेज है, वो कैसे बच्चा पार करेगा। अपने बच्चों के बारे में ये सोचा करो, सफेद चमड़ी की तरफ मत देखो कि मेरा बच्चा मदरसे में जाकर के दाल चावल खा करके कैसे गुजारा करेगा, कैसे रहेगा, ये मत सोचो। ये आखिरत के बारे में सोचा करो कि कब्र की मंजिल जिसमें अंधेरा ही अंधेरा होगा, उसके बारे में सोचा करो। आज की जो ये महफिल सजाई गई है वो भी कुरान मजीद के हवाले से सजाई गई है, कुरान मुकद्दस के हवाले से सजाई गई है। इसीलिए हमें और आपको चाहिए कि अपने बच्चों को आलिम दीन बनाएं, आलिम दीन बनाना जरूरी समझे। कुरान की तालीम कम से कम इतना तो अपने बच्चे को पढ़ाई दें, कुरान तो पढ़ाई दें कि वो कब्र के सवालों के जवाबात